ये बात मशहूर है कि एडोल्फ हिटलर मेगालोमेनियक था और उसने बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स खड़ी कर रखी थीं। नेशनल सोशलिस्ट डिक्टेटर ने ऐसी चीजें भी बनाई थीं जिनके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। इस वीडियो में हम आपको 8 ऐसी चीजें दिखाएंगे जो हिटलर ने बनाई थीं, इसके दौर में बनी। आप इस वीडियो में दुनिया की सबसे लंबी बिल्डिंग, अंडरग्राउंड सुपर कैनन और एक ऐसी चीज की तवक्को कर सकते हैं जिसे हम में से बहुत से लोग डेली इस्तेमाल करते हैं। तो गुड टू नो देखते रहे। और अगर आप इस वक्त की किसी नामालूम इन्वेंशन के बारे में जानते हैं तो हमें कमेंट्स में बताएं। हम नंबर 8 से शुरू करते हैं, एक ऐसी चीज से जिसका हिटलर से शायद ही कोई ताल्लुक हो, यानी टॉयज, खिलौने। अगर आज ये बात नाकाबिले यकीन लगती है कि सियासतदानों ने बच्चों के खिलौने बनाए ताकि वो दुनिया के छोटों को भी कायल कर सकें, ये दरअसल थर्ड राइक में किया गया था। हिटलर ने न सिर्फ अपने मुजस्समे बल्कि थर्ड राइक की दीगर शख्सियात के अदादो शुमार छोड़े थे। मिसाल के तौर पर सवासप्तिका के साथ रिकॉर्डर्स, एक ऐसे मैन एक प्यारे से खिलौने के तौर पर, और नेशनल सोशलिस्ट मटेरियल के साथ कई बोर्ड गेम्स। ज्यूज को शहर से बाहर भगाने वाला गेम शायद इस वक्त के बनाए गए तमाम खिलौनों में सबसे ज्यादा अजीब था। इसके बाद नंबर 7 पे है V3 कैनन, जिसे बिजी लिजी या सेंटिपीड भी कहा जाता है, जो दरअसल एक अंडरग्राउंड सुपर कैनन थी। इस सुपर कैनन के लिए फ्रांस में अंडरग्राउंड सुरंगें खोदी गई थीं, जिनमें इसे रखा गया था। जदीद तरीन हाई प्रेशर सिस्टम के साथ V3 कैनन को 140 किलोग्राम वजनी प्रोजेक्टाइल को 160 किलोमीटर से ज्यादा इंग्लैंड तक फायर करने के काबिल होना चाहिए था, लेकिन खुशकिस्मती से ऐसा कभी नहीं हुआ। अगरचे कई सिस्टम बनाए गए थे, जिनमें से कुछ अब भी फ्रांस में देखे जा सकते हैं। इस पर कई टेस्ट भी किए गए। इत्तेहादी उन सुपर कैनन को तबाह करने में कामयाब हो गए, इससे पहले कि वो कोई शदीद नुकसान पहुंचा सकती। अब हम नंबर 6 पर आते हैं, दुनिया की सबसे लंबी बिल्डिंग, परवरा कोलोसस पर। 1936 में शुरू होने वाली हिटलर के पास एक नाकाबिले यकीन हद तक लंबी बिल्डिंग का कम्प्लेक्स था जो डायरेक्टली समंदर पर बनाया गया था। इस बिल्डिंग में जंगी हथियारों और फौजियों को एडजस्ट नहीं करना था, बल्कि सिर्फ वकेशन करने वालों के लिए था। इस 4.5 किलोमीटर लंबी बिल्डिंग में जर्मन फैमिलीज समंदर के किनारे आराम करने जा सकती थीं और यहाँ एक ही वक्त में 20,000 अफराद को ठहराया जा सकता था। ताहम जर्मनी के पोलैंड पर हमला करने के बाद वकेशन का कोई ऑप्शन नहीं रहा और यूं 4.5 किलोमीटर लंबी बिल्डिंग कोलोसस काफी देर तक खाली खड़ी रही और यूं खस्ता हाली का शिकार हो गए। इसके पार्ट्स को भी फाड़ दिया गया। लेकिन अब दोबारा जिंदगी परवरा कोलोसस में वापस आ गई है, क्योंकि अब कुछ अरसे से सी व्यू पर हॉलिडे अपार्टमेंट्स बनाए गए हैं जो 4,000 यूरो फी मुरब्बा मीटर की कीमत पर सेल हो रहे हैं। नंबर 5 पर एक ऐसी इन्वेंशन है जिसे समझा जाता है कि अमेरिका ने बनाई थी, लेकिन असल में इसे जर्मन डिक्टेटर ने बनाया था, क्योंकि थर्ड राइक के ज़माने में मुख्तलिफ ममालिक एयरक्राफ्ट की प्रोपल्शन को बेहतर बनाने के लिए रिसर्च कर रहे थे। आखिरकार जर्मनी सबसे पहले कुछ ऐसा बनाने में कामयाब हो गया जिससे आम प्रोपेलर एयरक्राफ्ट पुराने लगने लगे, यानी दुनिया का पहला ऑपरेशनल जेट प्लेन। मेसरश्मिट मी-262 नाम का जेट प्लेन न सिर्फ 870 किलोमीटर फी घंटा की तेज स्पीड से उड़ सकता था, बल्कि इस वक्त के बाकी तमाम तैयारों के मुकाबले में बहुत ज्यादा एडवांस था। अमेरिका और सोवियत यूनियन का जेट प्लेन और उनके ब्लूप्रिंट्स पर कब्जा करने के बाद उन्होंने इस टेक्नोलॉजी को तैयार करना कंटिन्यू रखा और थोड़े ही अरसे के बाद तकरीबन प्लेन्स में नई किस्म के जेट प्रोपल्शन इस्तेमाल किए गए। इत्तेफाक से असल मेसरश्मिट मी-262 में से कुछ आज तक महफूज हैं और कुछ को दोबारा बहाल भी किया गया है ताकि वो उड़ने के काबिल हो जाए। आइए नंबर 4 के साथ कंटिन्यू करते हैं। दुनिया का पहला फंक्शनल डिजिटल कंप्यूटर 1941 में बर्लिन में बनाया गया था। कॉनराड ज़ोस ने Z3 इन्वेंट किया था, जिसका वजन 1 टन था। आज के स्टैंडर्ड के मुताबिक उसकी प्रोसेसर फ्रीक्वेंसी सिर्फ 5 हर्ट्ज थी, जो कि आज के मुकाबले में काफी कम है। इसकी मेमोरी में सिर्फ 64 वर्ड्स थे। लेकिन Z3 तमाम बेसिक अरिथमेटिक ऑपरेशन में एक्सपर्ट था।
آج جو چیز مذاق لگتی ہے وہ تمام ماڈرن کمپیوٹر ٹیکنالوجی کی بنیاد تھی جسے ہم جانتے ہیں، اور یقیناً 80 سال پہلے یہ ایک ریئل سینسیشن تھی۔ اتفاق سے 1944 کی ایک ایئر سٹرائک میں Z3 تباہ ہونے کے بعد انوینٹر کانراڈ زوس کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا کہ اس نے حقیقت میں دنیا کا پہلا اصلی کمپیوٹر بنایا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ اس کی کہانی آج بالخصوص بیرون ملک شاید ہی معلوم ہو۔ میونخ کے ڈوچز میوزیم میں اب بھی اس کمپیوٹر کی ایک فنکشنل کاپی موجود ہے جسے انوینٹر نے خود 1962 میں بنایا تھا۔ نمبر 3 پر تھرڈ رائک کا ایک کنسٹرکشن پروجیکٹ ہے، یعنی ورلڈ کیپٹل جرمنی۔ ہٹلر برلن کو پوری دنیا کا کیپٹل بنانا چاہتا تھا، اور اس مقصد کے لیے اس نے بہت بڑی بلڈنگز کی پلاننگ کی، جن میں گریٹ ہال شاید سب سے زیادہ ناقابل یقین تھا۔ ماربل اور گرینائٹ جیسے قیمتی مٹیریل سے بنا دنیا کا سب سے بڑا گنبد ہال روم کے مشہور سینٹ پیٹرز باسیلیکا سے 17 ٹائمز بڑا تھا، جو ایک ہی وقت میں 1,80,000 وزٹرز کے لیے جگہ فراہم کرتا ہے۔ صرف اس ہال پر کنسٹرکشن کام کے لیے 1950 تک 8,000 ورکرز کو یہ پروجیکٹ بنانا تھا۔ اس کے علاوہ ہٹلر نے اپنے ورلڈ کیپٹل کے لیے بہت بڑے ٹرین اسٹیشنوں کا پلان بنایا، جس نے نیو یارک کے گرینڈ سینٹرل اسٹیشن کو بھی پیچھے چھوڑ دینا تھا، جسے غیر ملکی وزٹرز کے پاس صرف 500 میٹر سے زیادہ لمبی کوریڈورز تک پہنچنے کے قابل ہونا تھا۔ ایک اور خاص بات، ایک فاتحانہ آرچ بنایا جانا تھا جو پیرس میں آرک ڈی ٹرمف سے 12 ٹائمز بڑا ہونا تھا۔ ورلڈ کیپٹل جرمینیا پروجیکٹ پر 5 سال کے کنسٹرکشن ورک کے بعد بالآخر اسے جنگ کی وجہ سے کینسل کرنا پڑا، اور اس طرح شاندار چیزیں کبھی نہیں بن سکی تھیں۔ اس پروجیکٹ کی کچھ باقیات، جیسے انڈر گراؤنڈ سرنگیں، آج بھی برلن میں پائی جاتی ہیں۔ نمبر 2 سے پتہ چلتا ہے کہ ہٹلر کو صرف بہت بڑی بلڈنگز ہی پسند نہیں تھیں، بلکہ جرمن ڈکٹیٹر کو بڑے بڑے ٹینک اور بندوقیں بھی کافی پسند تھی، جو اس ایریا میں ہر چیز کو ٹاپ کرتی ہیں۔ مثال کے طور پر P1000، جسے ریڈ کا نام دیا گیا، 1000 ٹن وزنی، 11 میٹر اونچا اور 35 میٹر لمبا ٹینک تھا جس میں 20 سے زیادہ سپاہی بیٹھ سکتے تھے۔ اس ٹینک میں حملہ کرنے اور ڈیفنس کے لیے 13 بندوقیں تھیں۔ اس کے مقابلے میں ماؤس، جو 188 ٹن وزن کے ساتھ بہت بڑا تھا، لیکن اس کے سامنے بہت چھوٹا لگتا تھا۔ چونکہ یہ فائٹنگ مشینیں پریکٹیکل نہیں تھیں، اس لیے صرف چند پروٹوٹائپس بنائے گئے تھے یا صرف ایک ڈرافٹ بنایا گیا تھا۔ ایک ماڈل جسے حقیقت میں عملی شکل دی وہ گستاو تھا، دنیا کی سب سے بڑی اور کمپلیکس موبائل بندوق جو اب تک بنائی گئی تھی۔ بھاری گستاو کو 5 ٹرینوں کے ساتھ لے جانا پڑتا تھا، اور کئی کنسٹرکشن ٹیموں کو بندوق کے پارٹس جمع کرنے اور تیار ہونے تک مزید 56 گھنٹے چاہیے ہوتے تھے۔ نمبر 1 پر ایک انوینشن ہے جسے ہم اب بھی ہر روز استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ دراصل پہلی بار نازی دور میں بنائی گئی تھی۔ پیڈل ریفلیکٹرز کے بارے میں بات کر رہے ہیں، جنہیں سائیکلوں پر بھی لگایا جاتا ہے۔ یہ یلو کلر کے ہوتے ہیں ریفلیکٹر جو سائیکل کے تمام پیڈل پر ہوتے ہیں اور روڈ سیفٹی کو بڑھاتے ہیں۔ در حقیقت یہ نہ صرف ہٹلر کے سٹاف نے ایجاد کیے تھے، بلکہ ہٹلر کے سرٹیفائیڈ ہائنرک ہملر، جو اس وقت جرمن پولیس کے چیف تھے، نے بھی انہیں تمام سائیکلوں کے لیے لازمی قرار دیا تھا۔ اور یوں ہم جرمن ہسٹری کے سب سے ظالمانہ باب کے مرہون منت ہیں کہ آج کل سائیکل سواروں کو اندھیرے میں اچھی طرح دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ تھی وہ چیزیں جو ہٹلر نے بنائی تھی۔ ہمیں کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو سب میں کیا زیادہ کریزی لگا۔ اگر آپ کو اس ویڈیو کا مزہ آیا تو اسے لائک کریں، اور مزید دلچسپ ویڈیوز کے لیے گڈ ٹو نو کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ ہماری ویڈیوز سب سے پہلے اب تک پہنچ سکیں۔ دیکھتے رہیں گڈ ٹو نو۔